अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप जिस हाल में भी होंगे जहाँ भी होंगे खुश और खैर से होंगे। मेरा नाम मोहम्मद सलीम आली फ़ोटो में आपसे मुखातिब हूँ कुरान मास्टरी के चैनल के हवाले से। तजवीद के हवाले से हम कुछ बातें कर चुके हैं और बाद में कुछ भी करने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ आपने हमारे साहब का वीडियो और साहब का क्लास भी सुना और देखा होगा। अगर आपने अभी तक उस क्लास को नहीं सुना है तो पहले जाकर हमारे साहब का क्लास को भी सुनें, देखें, समझें। इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदा होगा और बहुत ही कीमती और बहुत उम्दा चीज़ ही मैं बताने वाला हूँ। अ, अल्लाह ताला आपको हिफ़्ज़ अमान में रखे। तो मोहतरम दोस्तों आज हमारा सबक का जो टॉपिक है, जो उन्वान है, वो है हुरूफ़ लिसविया के बारे में। साहब का जो क्लास था वो हुरूफ़ नतइया के बारे में था। वो भी हुरूफ़ 3 थे और हुरूफ़ लिसविया ये कितने हुरूफ़ हैं? ये भी 3 हुरूफ़ हैं। इनको हुरूफ़ लिसविया कहा जाता है। ये हुरूफ़ 3 हैं, वो कौन से हुरूफ़ हैं? वो हैं ता, ज़ाल, ज़ा। ये 3 हुरूफ़ हैं, इनके नाम हुरूफ़ लिसविया है। अब यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है कि इनको हुरूफ़ लिसविया क्यों कहा जाता है? इनको हुरूफ़ लिसविया इसलिए कहा जाता है कि ये जो हुरूफ़ है, ये अरबी का लफ्ज़ है। ये हरूफ है, इसकी माना है मसौड़ी की, यानी जो मसौड़ों में अदा होने वाले जो हरूफ हैं, मसौड़ों के किनारों से जो हरूफ अदा होते हैं, ये है 3 हरूफ ता, ज़ाल, ज़ा। इस वजह से इसका नाम है हरूफ लिसविया। मसौड़ों के पास वाले अंदरूनी किनारे से निकलने वाले हरूफ जो हैं वो सा, ज़ाल, ज़ा, ये 3 हरूफ हैं। इस वजह से इसका नाम हरूफ लिसविया है। आई बात समझ में? अब हम चलते हैं असल बात की तरफ। आपने क्या करना है, वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो आपको असल जो मैं बात आपको समझाना चाहता हूँ, जो सुनाना चाहता हूँ, जो हम सबक समझना चाहते हैं, वो सही समझ सकेंगे। जब तक आप वीडियो के हमारे साथ बने रहेंगे, तब इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी के बटन को भी दबा दीजिए, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का अपडेट आप तक पहुँच सके और हमारे साथ आप भी तसलसल के साथ कुरान मजीद सीख सकें और समझ सकें और पढ़ सकें और दूसरों तक भी शेयर करें, ताकि दूसरे भी इस सवाब से महरूम नहीं रहें। तो आइए अब हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, अपने टॉपिक की तरफ। के जो हरूफ लिसविया हैं वो कितने हरूफ हैं? 3 हैं। सा, ज़ाल, ज़ा। अब इसकी मखारज और इसकी निकलने की जगह, इसकी अदायगी किस तरीके से होगी? चलो उसको देखते हैं। उसकी अदायगी, इसको आप क्या करना है, पहले आप इसको अपनी कॉपी पर भी नोट कर लेना है, ये अहम बात है। ज़ुबान का सिर्रा ज़ुबान का सिरा जब सनाया उलिया के अंदरूनी किनारों से लग जाए, तब जाके ये 3 हुरूफ अदा होते हैं। ता, ज़ाल, ज़ा। ज़ुबान का सिरा जब सनाया उलिया के अंदरूनी किनारों से लग जाता है, तब जाके ये 3 हुरूफ अदा होते हैं। सनाया उलिया किसी को कहा जाता है? इसको आपका इल्म है। हमने दाँतों के जो किस्म है, उसके नाम है, वो याद किए। आपने उस क्लास को भी देखा होगा, उम्मीद करता हूँ। तो ज़ुबान का सिरा सनाया उलिया के अंदरूनी किनारों से जब लग जाए, तब जाके ये 3 हुरूफ अदा होते हैं। सा, ज़ाल, ज़ा। सबसे पहले आपने क्या करना है, इसकी अदायगी को मुकम्मल समझना है, इसको अच्छी तरीके से याद करना है। उसके बाद एक बात ये आती है कि ज़ुबान का सिरा कहाँ पर होता है? यानी अगर आप ज़ुबान को बाहर निकालें, क्या करें? ज़ुबान को आप बाहर निकालें, तो जैसे हमने ज़ुबान के भी हिस्से पढ़े हैं, ज़ुबान की मालूमात भी हमको है कि ज़ुबान के जैसे एक तरफ़ुल लिसान होता है, एक रअसुल लिसान होता है, वैसे हमने पढ़े। तो ज़ुबान को जो आगे वाला जो हिस्सा है उसको कहा जाता है रअसुल लिसान, यानी ज़ुबान की नोक। तो उसी को कहा जाता है ज़ुबान का सिरा। तो ज़ुबान का सिरा ऊपर के जो 2 दाँत हैं, उसी को क्या कहा जाता है? सानाया उलिया कहते हैं। ऊपर के 2 दाँत हैं, उनके अंदरूनी किनारों से जब लग जाए, तब जाके सा, ज़ाल, ज़ा अदा होता है। अब 2 दाँत का ऊपर के जो हैं, उसके अंदरूनी किनारे पर कहाँ पर लगे, तो आपने क्या करना है कि आप ऐसा करो कि आपने जो अंगूठा है, वो क्या करो, ऊपर के जो 2 दाँत हैं, उसको ज़ोर से लगाओ। उसको ज़ोर से लगाओगे, इसी तरह ज़ोर से लगाओगे तो क्या हो जाएगा, आपके अंगूठे पर करंट का निशान आ जाएगा। जहाँ पर करंट का निशान आएगा, माने दाँतों का, तो आपने क्या करना है, अपनी ज़ुबान को उसी जगह पर लगाना है। यानी उसी जगह पर अगर आप अपनी ज़ुबान की नोक को लगाएँगे, जहाँ पर करंट के निशान आए, तो वहाँ पर अपनी ज़ुबान को लगाएँगे, सा, ज़ाल, ज़ा, तो इसी तरीके से ये 3 हुरूफ क्या हो जाएँगे, आसानी से अदा हो जाएँगे। सबक बहुत आसान है, बहुत मुख्तसर है, तो आपने क्या करना है, हमारे साथ बने रहिए। तो अब इसमें से ये बात आ गई
اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں ایک بات کا خیال رکھنا بھی ہے، وہ یہ ہے کہ جب زبان کا جو سرہ ہے اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، زبان کا سرہ آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے دانتوں کے اندرونی کناروں سے لگانے سے تھوڑا سا باہر نکالنا ہے، اتنا زیادہ باہر نہیں رکھنا ہے، اتنا سا معمولی، مطلب دانے کے برابر آپ نے کیا کرنا ہے، باہر نکالنا ہے۔ جب آپ باہر نکالیں گے تب یہ حرف کیا ہو جائے گا، صحیح ادا ہو جائے گا۔ بالکل باہر نہیں نکالنا ہے، زیادہ باہر نہیں نکالنا ہے، کم باہر نکالنا ہے، اور زیادہ اندر بھی نہیں ڈالنا ہے، واپس بھی اندر بھی منہ کے اندر زبان آپ رکھو گے تو یہ حرف ادا نہیں ہو سکیں گے۔ تو اسی طریقے سے زبان کا جو سرہ ہے اس کو تھوڑا سا باہر نکالیں تاکہ معلوم ہو کہ یہ زبان باہر آ رہی ہے، اسی طریقے سے اتنا بس باہر نکالنا ہے تھوڑا سا۔ آئی بات سمجھ میں؟ اب آپ نے جانا کہ یہ 3 حروف کہاں سے ادا ہوتے ہیں، زبان کا سرہ ثناء اولیاء کے اندرونی کناروں سے لگ جائے تب جا کے یہ 3 حروف ادا ہوتے ہیں۔ یہ بات آپ نے سمجھ لی، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اندر وہ جو چیز ہے، جو ڈیفرنس چیز ہے، اب یہ 3 حروف تو ادا ہو رہے ہیں، لیکن ان کے اندر جو ڈیفرنس چیز ہے، جو مختلف چیز ہے، ان 3 حروفوں میں سے ان کی نکلنے کی جگہ تو ایک ہے، ان کی ادائیگی تو ایک طرف سے ہوتی ہے، لیکن ان کے اندر جو ڈیفرنس چیز ہے، جو مختلف چیز ہے، وہ کون سی چیز ہے؟ اس چیز کو ہمیں سمجھنا کیا ہے، ضروری ہے۔ اگر ہم نے اس چیز کو نہیں سمجھا تو ہم قرآن مجید کے اندر کیا کر دیں گے، بڑی غلطی کر دیں گے۔ اس غلطی سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، تو اس جو مختلف چیز ہے اس کو سمجھنا ہے۔ وہ یہ ہے کہ ث، ذال، ظ، ان کے اندر جو فرق ہے وہ ہے ترقیق اور اس کے اندر جو فرق ہے وہ ہے تفخیم اور ترقیق کے اعتبار سے، یعنی پر اور باریک پڑھنے کے اعتبار سے۔ ث، ذال، ظ جو ہے، ث، ذال اس میں کیا ہے، یہ جو 2 حرف ہیں یہ مرقق حرف ہیں، یہ اس کو حروف مستفلہ بھی کہتے ہیں، اس کو باریک پڑھا جاتا ہے، اور غا جو ہے یہ حروف مفخم ہے، اس کو پر پڑھا جائے گا، اس کو حروف مستعلیہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس وجہ سے ان دونوں میں جو فرق ہے وہ ہے باریک اور پر پڑھنے کا۔ تو ہم نے اس کے اندر فرق کیسے کرنا ہے، مثلا ث، ذال، اسی طریقے سے ث، ذال، یعنی ان دونوں کو کیا کریں گے، ہم باریک پڑھیں گے، اور اس کو کیا کریں گے، تھوڑا پر پڑھیں گے، تھوڑا موٹا پڑھیں گے۔ تو اس میں کو جو فرق ہے وہ ہے آواز کا، یعنی ث، ذال کا آواز کیا ہے، باریک ہے، اور کا آواز کیا ہے، پر ہے۔ اور ان میں سے کیا ہے، بعض میں کیا کر دیتے ہیں، اس کے اندر ث کو سا پڑھ لیتے ہیں اور ذال کو زال پڑھ دیتے ہیں، تو یہ بھی کیا ہے، غلط طریقہ ہے، اس میں بھی کیا ہو جائے، لفظ تبدیل ہو جائے گا، ادائیگی غلط ہو جاتی ہے، تو اس کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے۔ تو یہ بات سمجھ میں آ گئی آپ کو کہ اس کے اندر جو فرق ہے مین چیز وہ کس کا ہے، ادائیگی کا، اور اس کے اندر فرق ہے آواز کا، یعنی اس کا آواز باریک ہے، اس کا آواز پر ہے، نکلنے کی جگہ ایک ہے، لیکن فرق ہم نے کیا کرنا ہے، آواز کو، مین بات ہے آواز کی، اس کا آواز تھوڑا پر کرنا ہے، ث، ذال یہ باریک ہے، یہ پر ہے، اس کا ہم نے ذہن میں یاد کرنا ہے۔ اب آگے جو بات ہے، مین بات ہے وہ کیا ہے، وہ ہے اب اس کی مشق کرنی ہے۔ سب سے پہلے ہم ث کی مشق کریں گے۔ ث یہ باریک پڑھا جانے والا حرف ہے، اس کو باریک پڑھتے ہیں، ث، ث، حمزہ ثا زبر اث، حمزہ ثا زیر اث، حمزہ ثا پیش اس، اس کو سا نہیں پڑھنا ہے، سا پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا، اث، اث، اس، اسی طریقے سے ثمرتن، اسی طریقے سے آگے ثم، ثم، ثم یمیتکم، اسی طریقے سے اور بھی حرف ہے، مثقال، مثقال، اس کو مسکال نہیں پڑھیں گے، یہ مسکال جو ہے نا کال والا یہ غلط ہے، مثقال، تو یہ ان حروف کی کیا تھی، مشق، جتنی بھی آپ مشق کریں گے تو آپ کو صحیح یاد ہو جائے گا۔ آگے اعلیٰ حرف ہے وہ ذال، اس کو بھی باریک پڑھا جاتا ہے، یہ بھی باریک ہے، اس کی مشق کریں گے، ذال، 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 حمزہ ذال زبر از، حمزہ ذال زیر اذ، حمزہ ذال پیش از، از، اسی طریقے سے ذالک، ذالک الکتاب لا ریب فیہ الذین یؤمنون، الذی نہیں پڑھنا ہے، زال نہیں پڑھنا ہے، زال کو زال نہیں پڑھنا ہے۔ اسی طریقے سے ذالک ذہب تذہبون، ان باتوں کا فرق کرنا ہے۔ اسی طریقے سے وا جو ہے وہ پر پڑھا جانے والا حرف ہے، اس کو تھوڑا پر پڑھیں گے، جیسے غالبین، جیسے وا، وا،
وا، حمزہ وا زبر اذ، اذ اذ، اسی طریقے سے ظالمین، ظلمات، ظلم، مظلوم، مظلوم اس کو نہیں پڑھنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے ہمارے ساتھ بنے بھی رہے ہوگے، اور آخر میں ہمارے لیے بھی دعا کرنا، طبیعت کافی دنوں سے ناساز تھی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔